बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जो हाथ इस वक्त अमेरिका ने, यूरोप ने, पूरी दुनिया ने यूक्रेन के साथ किया है, ये अगले कुछ अरसे के अंदर, चाहे 1 साल 2 साल इवन के 5 साल, एग्जैक्टली ये सिचुएशन आपको ताइवान और भारत के साथ होती रहेगी। एक सिंपल सी बात यह है कि अमेरिका का सबसे ज्यादा डसा हुआ अगर कोई मुल्क है इस रीजन के अंदर तो वो है पाकिस्तान। 20 साल हमने अमेरिका का साथ दिया, बदले में मिला क्या? ब्लैक वाटर, टीटीपी, सीएए और बीएलए, ये तमाम चीजें पाकिस्तान की मैशत को नुकसान, आईएमएफ फेटअप। अब जो सूरत हाल पैदा हुई है इस वक्त, रशिया, पहले उन्होंने कहा कि हमने उन 2 स्टेट की हिफाजत करनी है जो यूक्रेन के अंदर है। अब जो सूरत हाल सामने आई है कि रशिया इस वक्त यूक्रेन के कैपिटल पर कब्जा करने के करीब पहुंच गया है, और जिस तरह 4 घंटे के अंदर उनकी एयरफोर्स, उनकी नेवी, उनका सब कुछ तबाह किया है। आज पूरी दुनिया के अंदर भारत समेत, ताइवान समेत सबके कान खड़े हो गए हैं कि जब मुसीबत का वक्त आएगा। इस वीडियो की अहम डिस्कशन चलती रहेगी, लेकिन इससे पहले आप वीडियो को लाइक करें, हकीकत टीवी को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर जरूर क्लिक करें। तो कभी भी अमेरिका मदद करने के लिए नहीं आएगा, और सबसे बढ़कर बात यह, हमसे बेहतर कोई नहीं समझ सकता। इमरान खान ने जाकर जब प्रेसिडेंट से बातचीत की तो क्यों धड़ल्ले से बात की? क्योंकि हमें पता है जो अमेरिका की पॉलिसी है, दुनिया के अंदर अमेरिका का दुश्मन बनकर जी लेना बेहतर है। आप उसका दोस्त बनकर जिएंगे तो वो आपको तनहा छोड़ देगा। आप इमेजिन कर लें कि क्या सूरत हाल है, यानी यूक्रेन का बेड़ा गर्क हो गया, उसका कैपिटल फतह होने वाला, और वो कर क्या रहे हैं? वो पाबंदियां हम लगा रहे हैं। वो जी आप $66,000 से ज्यादा नहीं रखेंगे, वो वेल्थी टैक्स लगा दिया है। वो जी उनके जो खास तौर पर सिटीजन है, उनके वेल्थी पीपल है, हमने उन पर पाबंदियां लगा दी हैं। उनके लोगों पर, उनके बैंक्स पर, हर चीजों पर हमने पाबंदी ऐड कर दी है। अब वो दुनिया से डील नहीं कर पाएंगे। यानी इमेजिन करें, वो यूक्रेन कह रहे हैं कि मेरे पास लड़ने के लिए फौज नहीं है, मेरे पास एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है। इवन के 1980 के मिसाइल, आप इमेजिन कर ले, 1980 के मिसाइल और 1980 के हथियार उनके पास हैं, और वो 2022 के अंदर दुनिया की सबसे बड़ी ताकतों में से एक रूस के साथ लड़े हैं, जो अकेला सारी दुनिया के बड़े बड़े ममालिक पर भारी। आप इमेजिन कर लें, और अमेरिका ने साथ नहीं दिया। अमेरिका ने वो हश्र किया है यूक्रेन के साथ जो पाकिस्तान ने कश्मीर के साथ किया। जब वक्त आया तो हम उनकी मदद करने के लिए नहीं गए, हमने तकरीरें, नारे सब मार दिए। एग्जैक्टली यही सूरत हाल अमेरिका ने की। आज आप देख लें, इतना बड़ा हाथ अमेरिका ने कर दिया यूक्रेन के साथ। होना यही चाहिए था कि जब रशिया ने हमला किया तो आप जाते उनकी मदद करने के लिए। आपने कहा हम मिसाइल मारने जाते हो, ने क्या बात की? उस बंदे ने कहा कि मैंने हमला नहीं करना था, ये मुझे उकसा रहे थे, ये नेटो के अंदर उसको शामिल करने जा रहे थे, फोर्सेस उतार रहे थे। अब आप देखिए कि एक रशिया है, पूरा यूरोप है, अमेरिका, और कर क्या रहे हैं? फलाना कभी बाइडेन तकरीर करने आ रहा है, वो कभी यूक्रेन का प्रेसिडेंट आ रहा है। अब सूरत हाल ये है कि रशिया ने एक ऑफर दी है यूक्रेन को कि अगर तुम चाहते हो कि ये जंग खत्म हो जाए तो सबसे पहले तो सिक्योरिटी के हवाले से जो हमने तुम्हें कहा, यानी अब तुम किसी तरह का कोई हथियार नहीं रखोगे यूक्रेन के अंदर। यानी दूसरे लफ्जों में कहा कि अपना पूरे का पूरा मुल्क सरेंडर कर दो हमारे आगे, और तुम कोई हथियार नहीं रखोगे। रशिया ने आज साबित करके दिखाया कि कश्मीर आजाद कैसे करवाना है। कश्मीर ऐसे आजाद नहीं करवाना। यूनाइटेड नेशन कितनी परवाह की है यूक्रेन की, ये कितनी परवाह की है अमेरिका की या वेस्ट की। देखिए उस शख्स के पास पूरी दुनिया के अंदर जो ताकत है वो क्या है। आप देखिए कि अगर वो गैस बंद कर दे पूरा यूरोप मर जाए, अगर वो गैस बंद कर दे पूरे यूरोप में माशी बहरान आ जाए, वो अगर पेनिट्रेट कर चुका है इनके सिस्टम के अंदर, इनकी बिजली बंद कर दे, सैटेलाइट तबाह कर दे, सैटेलाइट की मेंटेनेंस जो है वो रशियन करते हैं पूरी दुनिया की। अमेरिका, जापान और कनाडा समेत बड़े बड़े ममालिक, यूरोपियन ममालिक के साथ मिलकर उनके खिलाफ जाते हैं। तो आप बताइए कहां पर खड़े होंगे? अमेरिका अब उसका सूरज गुरूब हो रहा है। लेकिन एक चीज आप समझे कि पूरे का पूरा मुल्क यूक्रेन इस वक्त तबाह हो गया। 4 घंटों के अंदर उसने तबाह कर, उसने कोई बड़े हथियार नहीं यूज किए, उसने सिंपल से जो बैलिस्टिक मिसाइल या उनकी जो फौजें थी उन्हें सब कुछ चढ़ा दिया। क्या कर लिया अमेरिका ने? ये कर क्या रहे हैं सारी यूरोप वाले? यही हाल इनका अफगानिस्तान में हुआ। अमेरिका असल में उसका जो बुत है हमारे दिमागों में कि वो बहुत बड़ी कोई सुपर पावर है, उसको निकाल दिया। अमेरिका कुछ भी नहीं अब रह चुका। आप देख रहे हैं कि इस सूरत हाल में आज ताइवान को समझ आ गई है
کہ اگر ہم نے یہ غلطی کرنے کی کوشش کی چائنا والی، یعنی چائنا کے خلاف، تو امریکہ نے تو ہمارا ساتھ نہیں دینا. اور یہی صورتحال آج عرب ورلڈ کو سمجھ آ گئی ہے. اور سب سے بڑھ کر باقی تو چیزیں ہی چھوڑ دیجئے، اصل چیز کہانی جو سمجھ آئی ہے وہ بھارت کو سمجھ آئی ہے کہ یہ لوگ تو ہمارا ساتھ نہیں دیں گے، تو ہم سے بہت بڑا ہاتھ کر جائیں گے. اگر کل کو لڑائی ہوتی ہے چائنا کی تو یہ تو کنڈیم کرتے رہ جائیں گے، یہ کہیں گے جی ہم یہ کریں، ادھر سے چائنا چر دوڑے گا، ممبئی بلیک آؤٹ ہو جائے گا، آدھا بھارت چائنا لے اڑے گا، اس کے بعد ہمارے ساتھ جو ہوگا وہ دنیا دیکھے گی. دیکھیے ایک قدرت لیسن دیتی ہے. بہت بڑی بات ہے کہ آج سمجھ آ گئی ہے بھارت کو. اب امریکہ پر پوری دنیا دباؤ ڈالی کہ کچھ کرو بھائی، آگے ہو کر تم کیا کر رہے ہو. اور اس صورتحال میں امریکہ کہہ رہے ہیں میں پابندی عائد کروں گا. اس نے کہا پابندیاں میری جوتے کی نوک پر ہیں، تم پابندیاں کیا عائد کرو گے؟ تم یہاں پر اتنی صرف ایک دھمکی دی ہے. اس نے کہا کہ یوکرین کی مدد کے لیے جو ملک آگے آئے گا میں اس کا وہ حشر کروں گا کہ اس روئے زمین پر آج تک کسی نے اتنے خطرناک کانسیکوینسز برداشت نہیں کیے ہوں گے جو وہ کریں گے. ظاہر سی بات ہے ایٹمی حملہ، آپ کے سائبر حملے آپ کے پورے ملک کا انرجی سسٹم برباد کر دیں گے. یہ روس ہے. پوٹن نے آج بتایا ایون کہ عمران خان کو بھی یہ پالیسی سمجھ آنی چاہیے کہ کشمیر آزاد کروانے کے لیے یو این کی طرف نہ دیکھے. دیکھیے سمپل سی بات یہ ہے، یو این تو ویسے ہی کہہ رہا ہے کہ کشمیریوں کی آزادی جو ہے وہ ان کی مرضی کے مطابق ہونی چاہیے. آپ وہاں پر فوجیں دوڑا دیں. اور سب سے بڑھ کر بات یہ ہے کہ یونائٹڈ نیشن کے چارٹر کے مطابق اگر کسی ملک میں کسی جگہ پر ظلم ہو رہا ہے تو آپ وہاں پر فوجیں اتار سکتے. یہاں پر تو معاملہ یونائٹڈ نیشن کا ہے. تو اس صورتحال میں حوصلہ کرنا چاہیے، بڑے آگے. اب یہ کام نہ کرے. اب دیکھ لیجئے امریکہ کا جہاں تک معاملہ ہے، روس اب آپ کے ساتھ کھڑا ہے. اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ روس کے ساتھ چائنا آپ کے ساتھ کھڑا ہے. کشمیر کا جو معاملہ ہے وہ اب آپ کا نہیں رہا خالی، وہ چائنا کا بن چکا ہے. چائنا یہ چاہے گا کہ کشمیر بھارت سے الگ ہو جائے، بے شک پاکستان کو نہ ملے، لیکن وہ چاہتا ہے کہ بھارت سے الگ ہو جائے کیونکہ اس نے سی پیک میں اس کو شامل کرنا ہے. اس کا پلان یہ ہے کہ وہاں پر فوجیں اتار دے، وہاں پر جو امریکہ کا پلان تھا وہ کرے. اب اس صورتحال میں دیکھیے ایک چیز آپ سمجھ لیں، امریکہ کا جہاں تک معاملہ ہے، عمران خان نے ایک خوف کی جو زنجیر تھی وہ توڑ دی ہے. اس نے سب سے پہلے تو ایبسولوٹلی ناٹ کہا کہ جتنا مرضی آپ مذاق اڑاتے جائیں عمران خان کا، اس کو فرق ہی نہیں پڑتا. اس بندے کا ایبسولوٹلی ناٹ کے اوپر پاکستان کے اندر آپ نے مذاق اڑایا. اس بندے نے ثابت کیا ہے کہ اس کی پرائز کیا ہے، اس کی قیمت کیا ہے. ورنہ اس وقت جو صورتحال پیدا ہونی، آپ کو دو کام اور کرنے ہیں ایگزیکٹلی جسے پوٹن نے کام کیا، آپ کو بھی یہ کام کرنا ہے. آپ کو ہر صورت پاکستان سے تیل نکالنا ہے. امریکہ جنگ کرتا آپ کریں، آپ کو پرواہ نہیں ہونی چاہیے. دوسری بات یہ ہے کہ اس صورتحال کے اندر آپ کو امریکہ کے خلاف کھڑے ہونے. دیکھیے یہ جو حالیہ بلوچستان کے اندر حملے تھے، کتنی دفعہ ہمارے اداروں نے یا حکومت نے یہ بات کہی امریکہ کو مخاطب کر کے کہ آپ کے دیے ہوئے ہتھیار یوز ہو رہے ہیں، تو بتائیے آپ یہاں پر چھوڑ کر گئے تھے، ہم آپ کو اکاؤنٹیبل ٹھہرائیں کہ نہ ٹھہرائیں؟ ہم کیوں امریکہ سے اب تک ڈرتے ہیں؟ آپ اگر اسٹرانگ پوزیشن لیں گے امریکہ کے خلاف تو رشیا آپ کو سپورٹ کرے گا، آپ کو چائنا سپورٹ کرے گا. امریکہ نے اس وقت جو ہاتھ کیا ہے یوکرین کے ساتھ، امریکہ نے وہی بھارت کے ساتھ کرنا ہے، وہی تائیوان کے ساتھ کرنا ہے، اور عرب ورلڈ کے ساتھ بھی وہی کرنا ہے اگر یہ لوگ سارے مشکل کے اندر آئے. اور یہ آج بہت بڑا لیسن تھا. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.